अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद अली हमजा और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। इंडिया बन गया है एक रियासती दहशतगर्द। अर्नब गोस्वामी की हाल ही में व्हाट्सएप लीक्स जो सामने आई, जिससे साबित होता है कि पुलवामा हमला मोदी सरकार ने प्लान किया और ना सिर्फ अपने दिफाई इदारों से मुंसलिक अफराद, अपने इंडियन सिटीजन्स, बल्कि इस पूरे खित्ते को खतरे में डाला और इसके अमन को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की गई। फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके अपने सर तमगा तो लगाने की कोशिश की गई, लेकिन फिर जो हर्जा सराई और बेइज्जती का सामना अभिनंदन के हवाले से हुआ इंडिया को, वो भी अपनी मिसाल आप है। इंडिया में जो एक्सट्रीमिज्म की एक लहर चल पड़ी है, जिसको आरएसएस तहरीक भी या सैफरॉन तहरीक या हिंदुत्व तहरीक के नाम से अब जाना जाता है, बल्कि अब तो ये फेमस तहरीकें हो गई हैं एक्सट्रीमिज्म के हवाले से। अब ये कोई मन घड़त कहानी नहीं है कि पाकिस्तान में बैठे किसी ने ये कहानी घड़ी और ये आपको सुना दी। ये ऐसी हकीकत है जो अब आपको इंडियन टेलीविजन पे, इंडियन खबरों में नजर आता है। मिसाल के तौर पे हाल ही में एक फिल्म रिलीज हुई भारत के अंदर तांडव के नाम से। इंडियन फिल्म इंडस्ट्री, जिसे बॉलीवुड कहते हैं, आपको पता है पूरी दुनिया में इस इंडस्ट्री का शोहरा है, अच्छी फिल्में भी बनाते हैं, तो इन्होंने एक फिल्म तांडव प्रोड्यूस कर दी। इस चंद घंटे की फिल्म में एक दो मकामात पे चंद चीजें ऐसी थी जिनको बहाना रख के इस एक्सट्रीमिस्ट सोच से जुड़े, हिंदुत्व तहरीक से जुड़े आरएसएस के लोग जो हैं वो सड़कों पे निकल आए और उन्होंने कहा कि हम नहीं छोड़ेंगे, हम मार देंगे, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। अब तांडव फिल्म में वो जो दो नकात हैं जिनके ऊपर बुनियादी तौर पे एतराज किया गया, वो पूरी फिल्म में कोई मिनट डेढ़ के होंगे। कल हम 6 घंटे अमेज़न के दफ्तर में हम दबाव बनाए रखे थे, तब जा करके झुक करके उनको माफ़ी मांगनी पड़ी। पर माफ़ी से काम नहीं चलेगा। ये लातों के भूत है, ये बातों से नहीं मानेंगे। देवताओं के अपमान में माफ़ी नहीं हो सकती, इनको जूतों से मारना चाहिए। कुछ फिल्म जगत के लोग, बदमाश लोग, हमारे देवताओं को अपमानित करने का सिलसिला उनका लगातार चल रहा है, पर अब हिंदू भाई चुप नहीं बैठे। पहला एतराज क्या है? पहला एतराज यह है कि एक मुसलमान एक्टर जिनका नाम ज़ीशान अय्यूब है, उन्होंने फिल्म के अंदर कॉलेज की सूरत हाल में एक स्टेज ड्रामे में एक्टर का किरदार अदा किया और उसमें वो कृष्णा बने और कृष्णा बन के उनके मुंह से एक गाली निकली। पहली बात तो यह है कि उनके मुंह से गाली निकली, गाली तो राइटर ने लिखी, नंबर 1। नंबर 2, आपका इंडियन सेंसर बोर्ड कहां बैठा था? क्यों नहीं सेंसर बोर्ड ने वो गाली रोकती? अगर वो समझते थे कि ये उनके डाइटी की जो है बेइज्जती है, उनके खुदा की बेइज्जती है। यकीनन हमें मजहब इस्लाम तो ये सिखाता है कि दूसरे इंसानों की भी इज्जत करो और वो जिनकी परस्तिश करते हैं उनकी डिसरिस्पेक्ट ना करो। तो ज़ीशान अय्यूब के वो जुमले नहीं हैं, वो जुमले या तो राइटर के हैं और राइटर से भी बढ़ के उस सेंसर बोर्ड के हैं जिसने कहा, समझा कि ये कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है और उसने फिल्म को रिलीज होने दिया। तो ये जो हिंदुत्व तहरीक के अफराद सड़कों पर निकल आते हैं, ये जाके अपने इंडियन सेंसर बोर्ड का सर क्यों नहीं फाड़ते? अगर वो समझते हैं कि ये बहुत काबिल एतराज बात है। वैसे आपको बॉलीवुड की फिल्मों में नजर आता है कि वो अपने खुदाओं को किस तरह प्रेजेंट करते हैं और किस तरह प्रेजेंट करते रहे हैं, कभी अधूरे लिबास की सूरत में, कभी अधूरी हालत में। बहरहाल ये उनका जाती मसला है, लेकिन ये नुक्ता इतना बड़ा नहीं था कि जितना बड़ा फसाद इंडिया में इन सैफरॉन तहरीक वाले दहशतगर्द और इंतहा पसंद हिंदुओं ने खड़ा कर दिया है। मैं इंतहा पसंद का लफ्ज इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूं कि कई हिंदू जो हैं उनमें समझदार लोग भी बैठे हैं, लेकिन जो इंतहा पसंद हिंदू हैं जो इस वक्त इंडियन सोसाइटी को डोमिनेट कर चुके हैं, उनको ये मौका मिला और वो सड़कों पे चले आए। मैं इसके पीछे जो सियासी पहलू है वो भी बयान करता हूं, लेकिन फिल्म के अंदर वो दूसरा मोड़ या वो दूसरा नुक्ता जिसके ऊपर एतराज है वो ये है कि चंद अफराद ने, अब फिल्म का सीन है, एक कॉलेज में वो स्टेज ड्रामा हुआ जिसमें ज़ीशान अय्यूब कृष्णा बने और उनके मुंह से गाली निकली। एक तो ये, और दूसरा उसी थिएटर के अंदर, फिल्म के अंदर दिखाया गया कि स्टूडेंट्स जो हैं वो उठ के आज़ादी मांग रहे हैं और वो कहते हैं कि हमें देश से आज़ादी नहीं चाहिए, हमें देश में आज़ादी चाहिए। सो सैफरॉन तहरीक वाले जो हैं वो कहते हैं कि ये आज़ादी जो मांग रहे हैं ये बुनियादी तौर पे इंडिया को, भारत को तोड़ने वाली आज़ादी मांग रहे हैं।
اگر یہ اتنا ہی غلط جو تھا وہ مطالبہ تھا تو آپ کے انڈین سینسر بورڈ نے اس کو کیوں نہیں روکا, کیوں نہیں وہ جسے کہتے ہیں نا ریل کاٹی وہاں سے؟ بھئی انڈین سینسر بورڈ تو سرکار کے پاس ہے, تو آپ مودی سرکار کا سر کیوں نہیں جا کے پھاڑتے؟ آپ جا کے اپنے بی جے پی کے لیڈرز کا سر کیوں نہیں پھاڑتے؟ آپ نے انڈین سڑکوں پہ انڈین عوام جو کہ سلجھی تھوڑی سی عوام ہے اس کے سر میں درد کیا ہے, اور اس سے بڑھ کے آپ کو اعتراض ہے سیف علی خان پہ, آپ کو اعتراض ہے ذیشان ایوب پہ, اور آپ کو اعتراض ہے علی عباس ظفر پہ جنہوں نے پروڈیوس کی ہے یہ فلم. آپ انڈین میڈیا پہ جا کے دیکھیں, سیف علی خان کی تصویر کے اوپر چپل مار رہے ہیں, ذیشان ایوب کو گالیاں بک رہے ہیں, علی عباس ظفر جو ہیں اس کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. بھائی وہ تو فلم بنانے والے ہیں, آپ نے اعتراض کرنا ہے تو حکومت سے کیجئے, لیکن انتہا پسند جو ذہن ہوتا ہے اس میں دلیل, منطق, سمجھ بوجھ, لاجک, ریشنالٹی کی جگہ نہیں ہوتی. اب اس کی پولیٹیکل مینوورنگ کیا ہے؟ آپ کے علم میں ہے کہ بھارت میں مودی سرکار کسانوں کے مسائل حل کرنے میں مکمل طور پہ ناکام ہو چکی ہے. کسانوں کے احتجاج جو ہیں وہ دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں اور ان کے مسائل بڑے ہی جینوئن ہیں. انڈین گورنمنٹ نے وہ کسانوں کے مسئلے سے جان چھڑانے کے لیے یا اس کو پس پش ڈالنے کے لیے, خبر میں نیچے لے جانے کے لیے ایک نیا ٹنٹا کھول دیا ہے. یہ جو فلم ہے تانڈو, اس میں ہمارے کرشنا کے ساتھ برا سلوک کیا گیا ہے, کیونکہ کرشنا کا کیریکٹر ایک مسلمان نبھا رہے تھے اور وہ کیریکٹر جو ہے اس کے منہ سے ایک گالی نکلی, اور وہ گالی کس سے نکلی؟ آزادی کے پرسپیکٹو میں لکھی کہ سنا تھا آزادی تو بڑی صحیح ہے انڈیا میں, یہ کیا ہو گیا ہے آزادی فلاں فلاں کو. اگین سینسر بورڈ کا سر جا کے پھاڑیں. لیکن میں جو بات آپ لوگوں سے شیئر کر رہا ہوں وہ یہ کہ انڈیا ایک تو ریاستی دہشت گرد بن چکا ہے, لیکن انڈین جو اب سوسائٹی ہے جس کے اندر ایک ایتھنک ٹالرنس تھی, ایک ریلیجس ہارمنی شاید کسی دور میں تھی جو مسلمانوں نے شاید قائم رکھی ہوئی تھی, وہ جو ہے وہ اب نایاب ہوتی جا رہی ہے. اس فلم میں یہ جو تانڈو ہے آپ ضرور جا کے دیکھیے گا, اس میں ایکچولی دو کیریکٹرز دکھائے ہیں, ایک پولیٹیشین دکھایا ہے اور ایک سٹوڈنٹ پولیٹیشین دکھایا ہے. ذیشان ایوب سٹوڈنٹ پولیٹیشین ہے, سیف علی خان جینوئن پولیٹیشین اس فلم کے اندر دکھائے گئے ہیں, اور اسے پروڈیوس جو ہے وہ علی عباس ظفر نے کیا ہے. اچھا, سو وہ جو ان کے مطالبات ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی یہ JNU کی سوچ ہے. یہ اعتراض بھی RSS کے لوگ کرتے ہیں. کہ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ JNU کیا ہے جس کے خلاف ہے RSS. JNU بنیادی طور پہ جواہر لال نہرو یونیورسٹی ہے انڈیا کی, اور یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پچھلے سال یعنی 2020 5 جنوری کو JNU میں 50 افراد ماسک پہنے داخل ہوئے. وہاں پہ انہوں نے اسٹوڈنٹس کو, ٹیچرز کو پیٹا. لگ بھگ 30-35 اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز جو ہیں وہ موت کو ٹچ کر کے واپس آئے, اتنا انہیں زخمی کیا. 3 گھنٹے ان 50 افراد نے ڈنڈوں کے ساتھ اور جو اپنے ہتھیار وہ ساتھ لے کے آئے تھے ان کے ساتھ 3 گھنٹے ہراساں کیا JNU کے اسٹوڈنٹس کو, اور پھر چپ کر کے نکل گئے. وہاں پہ پولیس بھی موجود تھی, وہاں پہ 3 گھنٹے یہ عمل ہوتا رہا, سیکیورٹی ادارے بھی موجود تھے, سارے خاموش تھے. کیوں خاموش تھے؟ کیونکہ وہ جو حملہ کرنے 50 لوگ آئے تھے وہ یقیناً BJP کے لوگ تھے, وہ یقیناً RSS کے لوگ تھے, وہ یقیناً انتہا پسند لوگ تھے. جواہر لال نہرو یونیورسٹی بنیادی طور پہ انڈیا کے اندر ایک سمبل ہے لیفٹ ونگ کا, ایک سمبل ہے لبرلزم کا, اور انڈیا میں جو انتہا پسند ہندو ہیں وہ بالکل اس سے خائف ہیں, ڈرے ہوئے ہیں, اور اسی لیے وہ اس کو جواب دیتے ہیں, اور ان کا جواب جو ہے کوئی ریشنالٹی پہ بیس نہیں ہوتا, وہ انتہا پسندی پہ بیس ہوتا ہے. سو 5 جنوری 2020 کو JNU کے اندر داخل ہو کے اسٹوڈنٹس, ٹیچرز, پروفیسرز کو 50 لوگوں نے مارا پیٹا, زخمی کیا. 3 گھنٹے یہ عمل جاری رہا. پولیس موجود تھی, بیچ میں انٹرفیئر نہیں کیا. ریاست نے اس کے اوپر کوئی ریئیکشن نہیں لیا. مودی سرکار رہی چپ. کیوں؟ کیونکہ ان کے اپنے لوگ تھے. انڈیا میں ایک فلم ریلیز ہونے کے اوپر RSS ہندوتوا تحریک والے انتہا پسند سڑکوں پہ آ کے سڑکیں بلاک کر رہے ہیں, مسلمان ایکٹرز اور پروڈیوسرز کی تصویروں کو چپیڑے ماری جا رہی ہیں, انہیں تو اپنے جان کے خطرے پڑ گئے ہیں. کلبھوشن کا نیٹ ورک پاکستان سے پکڑا جاتا ہے جو دہشت گردی کرتا ہے, اور اس کو سپورٹ جو ہے اور فنڈ جو ہے وہ انڈیا کر رہا ہے. اس کے ثبوت انٹرنیشنل کمیونٹی کے پاس چلے جاتے ہیں. ارنب گوسوامی کی بات کریں تو ان کے WhatsApp لیک ظاہر ہو جاتے ہیں, پتہ لگتا ہے کہ اوکے جی
पुलवामा हमला भी भारतीय सरकार ने खुद फंड किया, खुद प्लान किया। डिस इन्फो लैब जो है यूरोपियन, वो 15 साल से चलने वाली फेक न्यूज की तरवीज करने वाले एक इंडियन ग्रुप को पकड़ते हैं और बताते हैं कि ये यूरोपियन यूनियन के अफराद को गलत इंफॉर्मेशन दे रहे थे और इन पाकिस्तान और चाइना का इमेज खराब कर रहे थे। उधर हम बात करें तो 265 वेबसाइट्स जो हैं वो झूठी खबरें जो हैं उसकी तशहीर कर रही हैं, जिसे डिसइन्फो लैब ने पकड़ा। ये तमाम वाकयात इस बात का इजहार करते हैं कि इंडिया अब फंड करता है दहशतगर्दी को, ना सिर्फ अपने मुल्क की सूरत हाल और अमन को बर्बाद कर रहा है, बल्कि इस खित्ते के अमन को भी खतरे में डाल रहा है और इस दुनिया को जो है उसमें भी अमन का सबसे बड़ा दुश्मन अगर इस वक्त मौजूद है तो वो इस वक्त इंडिया है। सो इंडिया को होश के नाखून लेने चाहिए, क्योंकि अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो फिर उनके ऊपर भी कुछ लोग बैठे हैं जो उन्हें समझ बूझ देंगे, उनके दाएं भी कुछ लोग ऐसे बैठे हैं और बाएं में भी कुछ ताकतें अब बन रही हैं जो उनको फिर समझ बूझ देंगी कि होश के नाखून कैसे लिए जाते हैं। आज तक के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।